करते हैं कि वो आए, opening prayer के लिए हम साथ से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और opening prayer करें। बाप बेटे को उसके नाम से आमीन। अब आप आपका शुदा करते हैं, हम आपका दी आंखों में हाजिर हैं, आप इसके लिए शुदा करते हैं। आप पूरी मिनट का आपका हाथ हो, किसी तरह की करप्शन ना हो मेरे पास। जब ये गीत के आपको जरूर बोल रहे, जितने बच्चे गीत गाते हैं उनको लोग को हाथ में देते हैं बाप, जिन्होंने बरस नहीं है उनको भी आप हाथ में देते हैं, सबका हाथ हो आप। पूरी मिनट घर में आप खाते हैं, किसी की इंटरप्शन ना, हम सबका हाथ हो आप। पूरी मिनट एकदम अच्छे तरीके से जितने लोग आए उनको शुक्र अदा करते हैं, जो नहीं है आप उधर से शामिल हो सके हैं इस मीटिंग में बाप। हम सब खाते हुआ छोटे से उसने कबूल कीजिए, हमसे नास्ते के नाम है आमीन। आमीन, गॉड ब्लेस यू। अब हम सिस्टर दिया से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और जो उन्होंने गीत प्रेयर किया हम आपसे शेयर करें। सिस्टर दिया। प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। ये मेरा प्रिय पुत्र है जिसे मैं पसंद हूँ, इसके सुनो। आमीन। कहंदाए मसीह यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। करना दूर नजरा तो मैं तेनू बस एहो ही कहना, मैं तेनू बस एहो ही कहना। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। दस तेरा यीशु तेरा भजन सुनांदे ने, दाता तेरी बानी कर कर ओ बचांदे ने, दाता तेरी बानी कर कर ओ बचांदे ने। ए बानी दा भंडार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। पापा विच फसी हुई सारे ने जहान ने, चारे पासे विशे हुई जाले शैतान दे, चारे पासे विशे हुए जाले शैतान दे। ए रूहे तलवार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। हालेलुया। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इस मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। अगर आती है आंधियां तो करूं उनका खैर मकदम, आती है आंधियां तो करूं उनका खैर मकदम। दूरस्थान से ही तो लड़ने ये खुदा ने मुझे झगड़ा है। अली मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है। मेघनी में तप के सोना है और भी निखरता, अग्नि में तप के सोना है और भी निखरता।
दुर्गम को पार करके हिमालय कोई चढ़ा है। लाएगी रंग मेहनत आंखें तुम्हारी, एक दिन होगा विशाल तरबल जो बीत जो पड़ा है। निमत को हो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। हालेलुया। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, जेड़ी तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, जेड़ियां टाहनियां फल ना देंदियां, जेड़ियां टाहनियां फल ना देंदियां, सड़ के सवार हो जानियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, जिन्ना चिर बूटे नाल टाहनी लगी रहिंदी है, जिन्ना चिर बूटे नाल टाहनी लगी रहिंदी है, फल ते फूलां दे नाल होठ सजी रहिंदी है, फलां दे नाल होठ सजी रहिंदी है। रखदा ख्याल ओदे माता मालिक, रखदा ख्याल ओदे बाता मालिक, करदा नेज़ बानियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा। बंदेया कम्मा तो बशानिया तू जांदा है, बंदेया कम्मा तो बशानिया तू जांदा है। मन विच भरिया जो लबा ते ले आंदा है, मन विच भरिया जो लबा ते ले आंदा है। ओ बोते तेरी तस्वीर तेरी, बोल तेरे तस्वीर तेरी, समझ के बोली बानियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तू है मसीह दी कटानी से तू
सोच ले तू विंगे मसीदी कटानी जी तू सोच ले जिसू दी बानी दे नाल जिंदगी नू बोच ले जिसू दी बानी दे नाल जिंदगी नू बोच ले ओदे बिना कोई मिटा नहीं सकेदा ओदे बिना कोई मिटा नहीं सकेदा तेरियां सब पर बसानियां कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा तुसी हो मेरियां टाणियां कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा आमीन प्रेज द लॉर्ड थैंक यू Praise the Lord. God bless you. अब हम ब्रदर अरुण से रिक्वेस्ट करते हैं कि हम आए जो गीत में व्हाट्सएप पर कि हम आपसे शेयर करें. प्रेज द लॉर्ड. गीत अपने मसीहा के गा कर कहूँ दुख में भी सुख में भी मुस्कुरा कर कहूँ गीत अपने मसीहा के गा कर कहूँ दुख में भी सुख में भी मुस्कुरा कर कहूँ आगे आगे हमारे वो हर पल चले हम मनाए खुशी उसके साए तले आगे आगे हमारे वो हर पल चले हम मनाए खुशी उसके साए तले हालेलुया के नारे लगा कर कहूँ हालेलुया के नारे लगा कर कहूँ गीत अपने मसीहा के गा कर कहूँ दुख में भी सुख में भी मुस्कुरा कर कहूँ आओ देखो हवा के परिंदों को भी जो न बोए कभी जो न काटे कभी आओ देखो हमारे परिंदों को भी जो न बोए कभी जो न काटे कभी अपने फिक्र सभी तुम भुला कर कहो अपने फिक्र सभी तुम भुला कर कहो गीत अपने मसीहा के गा कर कहूँ दुख में भी सुख में भी मुस्कुरा कर कहूँ आओ दे ए खुदा बंद अपना निछावर वो हर पल करे नेमतों बरकतों से वो भरता रहे ए खुदा बंद अपना निछावर वो हर पल करे हम नेमतों बरकतों से वो भरता रहे उसके आगे दिलों को झुका कर कहो उसके आगे दिलों को झुका कर कहो गीत अपने मसीहा के गा कर कहूँ दुख में भी सुख में भी मुस्कुरा कर कहूँ
میں ایک اور گیت گاؤں گا. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. طوفانوں کو حکم سناتا جو کہتا ہے وہ ہو جاتا. طوفانوں کو حکم سناتا جو کہتا ہے وہ ہو جاتا. طوفانی ہواؤں کو کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. چاند اور سورج کیا ہے تارے اس کے نقشے پائے سارے. چاند اور سورج کیا ہے تارے اس کے نقشے پائے سارے. سب کو بتاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. بادلوں پہ چلتا آئے پانی. ہاتھ اٹھاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ متوں کہو کہ یسوع زندہ ہے. آمین. ہمیں بائبل مقدس کی ہر کتاب میں ہم خدا کو ایک الگ روپ میں دیکھتے ہیں. آج بائبل مقدس کی پہلی 7 کتابوں کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ خدا کس طرح اپنے لوگوں پر ظاہر ہوتا ہے. پیدائش کی کتاب میں خدا ایک زندگی کا دم ہے، دنیا کا خالق ہے. عروج میں فسح کے برے کا ہے. ادھر خدا نے فسح کا برے کا وعدہ کیا کہ وہ اپنے بیٹے کو بھیجے گا. احبار میں ہمارا سردار کاہن ہے. لیکن گنتی کی کتاب میں دن کو بادلوں کا سروج ہے اور رات کو آگ کا ستور ہے. استثنا میں ایک نبی ہے لیکن سب نبیوں سے بڑا ہے. موسیٰ کی کتاب میں وہ ہماری محافظ ہماری نجات کا ہے. آمین. پریز دی لارڈ. Praise the Lord. God bless you. اب ہم سسٹر اجالا سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں جو انہیں گیت یا پریئر کی ہمارے ساتھ شیئر کریں. سسٹر اجالا. آواز آ رہی ہے؟ بولیں. Praise the Lord. Praise the Lord. تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے، تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے. تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے، تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے. تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے، تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے. تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے. تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے، تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے. تو ہے زندہ خدا، تو ہے میرا خدا، تو ہے زندہ خدا، تو ہے میرا خدا. ابتدا انتہا تو ہے میری وفا، ابتدا انتہا تو ہے میری وفا. تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے،
तू मेरी कुव्वत है, तेरी खुशी तेरा मसा मेरा जोर है, तेरी खुशी तेरा मसा मेरा जोर है, तेरी बादशाही का ये कैसा जोर है, तू है नगमा मेरा, तू है चश्मा मेरा, तू है रास्ता मेरा, तू है सपना मेरा, तू है नगमा मेरा, तू है चश्मा मेरा, तू है रास्ता मेरा, तू है चश्मा मेरा, तू मेरी खुशी है, तू मेरा मसा है, तू मेरी कुव्वत है, तू मेरी खुशी है, तू मेरा मसा है, तू मेरी कुव्वत है, तेरी खुशी तेरा मसा मेरा जोर है, तेरी खुशी मेरा मसा तेरा जोर है, तेरी बादशाही का ये कैसा जोर है, तुझसे शिफा मिली, तुझसे फतहा मिली, तुझसे राहत मिली, तुझसे बरकत मिली, तुझसे शिफा मिली, तुझसे फतहा मिली, तुझसे राहत मिली, तुझसे बरकत मिली, तू मेरी खुशी है, तू मेरा मसा है, तू मेरी कुव्वत है, तेरी खुशी तेरा मसा मेरा जोर है, तेरी खुशी तेरा मसा मेरा जोर है, तेरी बादशाही का ये कैसा शोर है, आते हैं बंदगी यीशु से मिलने को, आते हैं बंदगी यीशु से मिलने को, जल्दी जल्दी आए, सर अपना झुकाए, जल्दी जल्दी आए, अपना सर झुकाए, अदब से बैठेंगे यीशु से मिलने को, अदब से बैठेंगे यीशु से मिलने को। मैं एक स्टोरी आपको सुनाऊंगी। The 10 Commandments. The Lord came down to the top of Mount Sinai and told Moses to meet him there. God said to the people of Israel, I am the Lord your God, the one who brought you out of the Egypt where you were slaves. Do not worship any god except me. Do not make idols that look like anything in the sky or on the earth, in the ocean under the earth. Do not misuse my name. I am the Lord your God, and I will punish anyone who misuses my name. Remember, the Sabbath day belongs to me. Respect your father and mother, and you will live a long time in the land I am giving you. Do not murder. Be faithful in marriage. Do not steal. Do not tell lies about others. Do not want anything that belongs to someone else. Do not want anyone's house, wife, or husband, slaves, oxen, or donkeys, or anything else. When God had finished speaking to Moses on Mount Sinai, he gave him 2 flat stones on which he had written all his laws with his own hand. Amen. Amen. अभी इधर अजान हो रही है, अभी आप किसी और को कह लो, फिर ये बाद में करेंगे टैबलेट। Okay. अब हम ब्रदर सुलेमान से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए, जिन्होंने वर्स या गीत प्रिपेयर किया, हमारे साथ शेयर करें। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। आज मैं अपने जिंदा खुदा के लिए वर्शिप करने लगा हूँ। आ जाओ।
जीवन मिलया मिलया इस ठहरी ठहरी बरकत आई है खुदा ईमान जो मैं रखिया भला यीशु दा कड़िया मेरे ते खा मैनू चंगा भी कड़िया साढ़े चढ़ गए दुए भी तर गए दुश्मन हट गए ए खुदा मिलया ठहरी बरकत आई है खुदा ना मैं थकिया ना मैं अकना करांगा महिमा ए खुदा मिलया इस ठहरी बरकत आई है खुदा रब खुदावंद बादशाह मेरा बादशाह रब खुदावंद बादशाह मेरा बादशाह रब खुदा बादशाह है ओ जलाल दा बादशाह है ऊंचे करो सिर दरबार ऊंचे हो सब बारो जान जलाला बचावे आगे सिर कद ऊंचे करो रब खुदावन बादशाह मेरा बादशाह मैं बादशाह रब खुदावंद बादशाह मेरा बादशाह रब खुदावंद बादशाह मेरा रब खुदावंद बादशाह है ओ जलाल दा बादशाह है ओ जलाल दा बादशाह है सिर तरियो से करो मेरा बादशाह रब खुदावंद बादशाह रब खुदावंद कोई गीत गाते हो कि गाना चाहते हो बस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड। अब हम ब्रदर दाऊद डैम और डैनियल से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए जो है गीत या वर्ड प्रिपेयर के हमारे साथ शेयर करें। ब्रदर दाऊद डैम और डैनियल। हेलो हेलो 2 मिनट बस 1 मिनट ओके ओके Praise the Lord. Praise the Lord. Psalm 100. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Now yet ye that the Lord, he is God. It is he that hath made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pastures. Enter into his gate with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. For the Lord is God, good. His mercy is everlasting, as his truth endureth through all generations. Amen. Amen. मैं था जो अपने बाप के घर अपने बाप के घर पहनूंगा बता जो अपने बाप के घर
जहाँ खुशी खुर्मी हो जाऊंगा सितारा अपने बाप के घर अपने बाप के घर अपने बाप के घर जाऊंगा सितारा अपने बाप के घर जहाँ खुशी खुर्मी हो पहनूंगा लिबास अपने बाप के घर अपने बाप के घर अपने बाप के घर पहनूंगा लिबास अपने बाप के घर जहाँ खुशी खुर्मी हो मिलूंगा तुमसे अपने बाप के घर अपने बाप के घर अपने बाप के घर मिलूंगा तुमसे अपने बाप के घर जहाँ खुशी खुर्मी हो मेरे दिल में हाँ मेरे दिल में मसीहा कभी तू आ कभी ना जा हाँ मेरे दिल में मसीहा into my heart come into my heart Lord Jesus come in today never you go come into my heart Lord Jesus Amen. प्रेज द लॉर्ड। अब हम सिस्टर उजाला से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आएं जो उन्होंने डब्लो प्रेयर के हमारे साथ शेयर करें। कौन सुनाएगा पहले? चलो सही। Proverbs 7 verse 27 verse 4 See to wisdom, you are my sister, and call understanding your close friend. Zabur 100 اے اہل زمین سب خداوند کی حضور خوشی کا نعرہ مارو خوشی سے خداوند کی عبادت کرو گاتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے اس نے ہم کو بنایا ہم اسی کے ہیں ہم اس کے لوگ اور اس کی ساتھائی کی بیوے ہیں شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور ہم کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہوتے ہیں اس کا شکر کرتے ہیں شکر کرو اور اس کو نام مبارک کہو کیونکہ خداوند بھلا ہے اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری خوش ہے آمین Praise the Lord. John chapter 1 verse 1-2 In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. Amen. Amen. 36 and look 36 and looking at Jesus as he walked said behold the Lamb of God. Amen. फिर आसान होगी।
ابھی آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. چلیں ٹھیک ہے. ابھی ہمیں آپ نے بتانا ہے کہ آ رہی ہے. Okay. سیدھی کھڑے ہو. دیکھیں آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. ہاں چلو بس شروع کرو. ان کو آگے کرے دیں. Over mountains high, through the valleys low, God is good. Wherever we go, from the brightest days to the darkest nights, God is good. All the time. Oh, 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 God is good. Through the ice and snow, to the vast unknown, everywhere we go, God is good. Through the trials we face, He will show the way. We will stand and say that God is good. Oh, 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 God is good. Oh, it's hard to the valleys, God is good. Wherever we go, from the brightest days to the darkest nights, God is good. The ups and downs, when life spins us around, our God is good. Nothing goes our way, and it's just not our day. Our God is good. Oh, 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 God is good. The mountains high, through the valleys low, God is good. Wherever we go, from the brightest days to the darkest nights, God is good. The mountains high, through the valleys low, God is good. Wherever we go, from the brightest days to the darkest nights, God is good. All the time. God is good. God is good. Praise the Lord. God bless you. اب ہم سارا سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور اسٹوری جو ہے وہ ریڈ کریں آج کی. Praise the Lord. آج کی جو ہماری اسٹوری ہے پیدائش کی کتاب اس کے 7 باب میں سے لی گئی ہے کشتی میں جانے کے بارے میں. نوح کا واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ خدا نے سیلاب کے ذریعے برے لوگوں کو سزا دی لیکن انہیں بچا لیا جو اس کے حکم مانتے تھے.
जब कश्ती तैयार हो गई तो खुदा ने नूह से कहा, अपने पूरे खानदान के साथ कश्ती में जा। मैं जानता हूँ कि पूरी दुनिया में सिर्फ तू ही एक अच्छा इंसान बाकी है। हर किस्म के पाक जानवरों और परिंदों के 7 जोड़े अपने साथ ले, लेकिन नापाक जानवरों का सिर्फ एक जोड़ा लेना। इस तरह हर किस्म के जानवरों और परिंदों को जिंदा बचा लिया जाएगा, ताकि जमीन पर उनकी नस्ल बाकी रहे। आज से 7 दिन बाद मैं 40 दिन और 40 रात तक बारिश बरसाऊंगा। फिर नूह ने वो सब कुछ किया जो खुदावंद ने उससे कहा था। वो, उसकी बीवी, उसके बेटे और उनकी बीवियां कश्ती में गए, और जैसा खुदा ने कहा था वो जानवर और परिंदे भी साथ ले गए। तब खुदा ने कश्ती का दरवाजा बंद कर दिया। 7 दिन बाद तूफान आ गया। उस वक्त नूह की उम्र 600 साल थी। जमीन के नीचे का पानी चश्मों की तरह बाहर निकलने लगा और आसमान पर से बहुत तेज बारिश होने लगी, और 40 दिन और 40 रात तक मुसलसल बारिश होती रही। नूह की कश्ती पानी पर तैरती रही। पानी इतना ऊपर चढ़ा के सब पहाड़ डूब गए थे। पानी 150 दिन तक ठहरा रहा। आमीन। आमीन। गॉड ब्लेस यू। अब हम सिस्टर शहीन से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और आगे प्रेयर मीटिंग को लीड करें। सिस्टर शहीन। हाँ जी, प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू समर, सारा और सारे बच्चों को भी खुदावंद, जिन्होंने भी खुदावंद की हुजूरी में गीत, वर्स, स्टोरियां पेश की हैं। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद का दहना कुदरत वाला हाथ आप सबके ऊपर पड़ा रहे, और खुदावंद आपको हमेशा अपने परों में छुपा के रखे, अपने बाजू में बना दे। कभी भी शैतान आपके ऊपर हावी ना आने पाए। आप हमेशा इब्लीस के सर को अपने पांव तले कुचलते रहें और खुदावंद में सरफराज होते रहें। खुदावंद आप सबको बुलंदियों पे लेके जाए, और खुदावंद मूसा की तरह, पालूस रसूल की तरह, पतरस की तरह आपको इस्तेमाल करे। खुदावंद आप सबको आपकी स्टडी में, आप जो भी खुदावंद के लिए काम करें, आप हमेशा खुदावंद के हिकमत में, दानिश में, फहम में बढ़ते रहें। जिस तरह खुदावंद का बंदा सुलेमान बादशाह था, खुदावंद ने उसको हिकमत बख्शी, दानाई बख्शी, इज्जत बख्शी, दौलत बख्शी। खुदावंद इसी तरह आपको अपनी रूहानी नेमतों से और जिस्मानी नेमतों से भरता रहे। खुदावंद हमेशा आपकी जंगें जो हैं वो लड़ता रहे, छोटी बड़ी सब जंगें खुदावंद आपकी लड़ता रहे, ताकि आप खुदावंद में मजबूत होते जाएं और खुदावंद में बढ़ते जाएं। आपके हमेशा खुदावंद की तरफ आंखें लगी रहें, आप किसी इंसान की तरफ नहीं बल्कि खुदावंद की तरफ अपनी मदद के लिए अपनी आंखें, अपने हाथ उठाए रखें। किसी इंसान से जो मदद है वो ना मांगे, हमेशा अपने खुदावंद की तरफ बढ़ते रहें। खुदावंद का मसा आपके ऊपर ठहरा रहे। खुदावंद बादल के सतून की तरह और आग के सतून की तरह आपके साथ साथ चलता रहे दिन रात। खुदावंद आपकी हिफाजत करता रहे। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद की नेमतें, बरकतें आपकी जिंदगी में आती रहें। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। हम रोटी और पानी के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो खुदावंद यीशु। खुदावंद यीशु तूने ये बदन जो था वो हमारी खातिर तोड़ा, ताकि खुदावंद हम जो इब्लीस के कब्जे में थे, हम जो उसके काम कर रहे थे, हम जो उसकी जय जयकार कर रहे थे, हम अपने बदनों से उसके नाम को जलाल दे रहे थे। लेकिन खुदावंद यीशु तूने जब हम गुनाह में थे तभी हमारे लिए जान दी, और खुदावंद तूने वो सारी बदकारी, खताएं, गुनाह खुदावंद यीशु तूने अपने ऊपर ले लिया, अपने बदन को तोड़ा और अपने लहू को, शैतान को हमारी कीमत अदा की। तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद तूने हमें खरीद लिया है। अब शैतान का, इब्लीस का हमारे ऊपर कोई इख्तियार नहीं है, हमारे बदनों के ऊपर। खुदावंद यीशु ये बदन तेरे हैं। हम अपने आप को
खुदा उन तेरे हाथों में सौंप देते हैं। खुदा उन पाक रूह तो हमें यीशु की मानिक बना दे। जब खुदा यीशु मसीह बादलों पे लेने आए तो हम हवा में उड़कर उसका इस्तेमाल करने वाले हों। हमारे बदनों के ऊपर कोई दाग, कोई धब्बा, कोई झुर्री ना हो, ताकि हम पाक दामन कमवारी के मानिक तैयार हों। जब हम इस रोटी को लेते हैं, इस पानी को लेते हैं, तो हम पहले जैसे ना रहे। हमारे बदनों से खुदा यीशु मसीह को इज्जत और जलाल मिले और हम पहले जैसे ना रहे। हम तब्दील हो जाए, हमारे अंदर से, हमारे जिस्म के एक एक अज़ा से तारीकी के काम यस्सु के नाम से मिटते जाए, खत्म हो जाए। यस्सु मसीह नासरी के नाम से हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कल और भरोसे से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। हम ईमान से इस रोटी को लें और इस पानी को लें, ताकि हमारे बदनों के अंदर से वो सारी गंदगी, नापाकी, गुनाह, बीमारियां, वो गंदे हमारे बिहेवियर जो है, रवैये जो हमारे गंदे हैं, खराब है, वो हमारी जिंदगी से खत्म हो जाए यीशु के नाम से। आमीन। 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 हालेलुया। प्रेज गॉड। खुदा उनका हालेलुया। शुक्र करते हैं। हालेलुया कि बच्चों ने बहुत ही अच्छा जो भी खुदा की हुजूरी में अपने उन्होंने हदिये नजराने चढ़ाए हैं, बहुत ही खूबसूरत, बड़े ही दिल से छोटे छोटे बच्चों ने कह लें जो भी खुदाम की हुजूरी में चढ़ाए हैं। खुदावन ने, हमारा ईमान है कि उसने कबूल किया है। उसका तख्त हमारे दरमियान लगा हुआ है। वो आपकी सब जो आपने गीत गाए हैं, वर्सेस सुनाई हैं, स्टोरी सुनाई है, खुदावन ने वो सब सुना है। और मेरा ईमान है कि खुदावन, हमारा खुदा खुश हो रहा है। जिस तरह हम माँ बाप खुश हो रहे हैं अपने बच्चों को देख के, तो वो हमारा बाप है, वो भी खुश हो रहा है। और कि मेरे बच्चे मेरी हमदो सना कर रहे हैं। हालेलुया। इसलिए आप जरूर सारी जिंदगी, मैं कहूंगी कि खुदा उनका मस्सा आपके ऊपर ठहरा रहे और अपने बाप को, खुदावन को इज्जत और जलाल देते रहें। गॉड ब्लेस यू। हमारा दिल जो है वो खुशी से भरा हुआ है, जितने भी यहाँ पे माँ बाप हैं। तो खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। हम आज जो पैदाइश की किताब, उसका चौथा जो चैप्टर है, जिसमें जो पहला जमीन पे कह लें कत्ल हुआ था, उसके बारे में थोड़ा सा सीखेंगे। तो हमारे साथ रीड कौन करेगा? हम इसको पूरा नहीं पढ़ेंगे, 10 आयतें पढ़ते हैं, जिसमें कह लें कि कत्ल जो है हुआ, लेकिन जो इसकी सजा है वो अगली बार हम थोड़ा सा करेंगे, ताकि थोड़ी सी, जी मुझे पता है टाइम लग जाएगा। जी अंजना, आप पैदाइश की किताब, उसका 4 चैप्टर, उसकी 10 आयतें पहली जो हैं वो पढ़ लें। ठीक है। प्रेज द लॉर्ड। ਤਦ ਆਦਮ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤੀਵੀਂ ਹਵਾ ਨਾਲ ਸੰਗ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹ ਗਰਭਵਤੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਕਾਇਨ ਨੂੰ ਜਣੀ। ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਯਹੋਵਾ ਕੋਲੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਉਸ ਦੇ ਭਰਾ ਹਾਬਲ ਨੂੰ ਜਣੀ ਤੇ ਹਾਬਲ ਇੱਜੜਾਂ ਦਾ ਪਾਲੀ ਸੀ ਅਤੇ ਕਾਇਨ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਹਾਲੀ ਸੀ। ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਮਗਰੋਂ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਾਇਨ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਫਲ ਤੋਂ ਯਹੋਵਾ ਦੀ ਭੇਟ ਲਈ ਕੁਝ ਲੈ ਆਇਆ। ਹਾਬਲ ਵੀ ਇੱਜੜ ਦੇ ਪਹਿਲੋਠਿਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਬੀ ਤੋਂ ਕੁਝ ਲੈ ਆਇਆ ਅਤੇ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਹਾਬਲ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਭੇਡ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਕਾਇਨ ਤੇ ਉਸਦੀ ਭੇਡ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਾ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਕਾਇਨ ਬਹੁਤ ਕ੍ਰੋਧਵਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਉਤਰ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਕਾਇਨ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਕ੍ਰੋਧਵਾਨ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਨੀਵਾਂ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਿਆ? ਜੇ ਤੂੰ ਭਲਾ ਕਰੇ ਕਿ ਉਹ ਉਤਾਹਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਤੂੰ ਭਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪਾਪ ਬੂਹੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਹਿ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਲੋਚਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਬਲ ਹੋ। ਫਿਰ ਕਾਇਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਹਾਬਲ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਜਦ ਉਹ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਸਨ ਤਾਂ ਇਉਂ ਹੋਇਆ, ਕਾਇਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਹਾਬਲ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ। ਤੇ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਕਾਇਨ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਹਾਬਲ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਤੇ ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਭਲਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦਾ ਰਾਖਾ ਹਾਂ? ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ, ਤੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਦੇ ਲਹੂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਲੋਂ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਦੁਹਾਈ ਦਿੰਦੀ ਹੈ।
आमीन। 10 आयतें पढ़ी हैं। हाँ जी। ठीक है, चलें। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। जना, इस चैप्टर में जैसा कि यानी हमें पता चल रहा है कि कत्ल के बारे में, यानी पहला जो कत्ल हुआ था उसके बारे में है। लेकिन जो पहली आयत है उसमें हम देख रहे हैं कि मैं कहूंगी कि जो पहला इंसान जो कह लें पैदा हुआ वो काइन था, है ना, क्योंकि आदम और हवा को खुदा ने बनाया था, मट्टी से लिखा है। जो पहले चैप्टर में दूसरे चैप्टर में हमने देखा था कि खुदावन ने उनको मट्टी से बनाया था, आदम को मट्टी से बनाया था और हवा को आदम की पसली लेके खुदावन ने बनाया था। लेकिन ये पहला जमीन पे कह लें इंसान है जो पैदा हुआ है, तो इसलिए जो काइन है वो पहला कह लें जो औरत से पैदा हुआ वो पहला इंसान है, क्योंकि आदम जो था वो मट्टी से बनाया गया था। तो इसलिए पहली जो आयत है उसमें एक मैं कहूंगी कि बहुत सारे हमारे जो लोग हैं या मिशन या कुछ मसीही जो हैं कि वो ये कहते हैं कि जो काइन था वो शरीर से था या वो हवा से पैदा नहीं हुआ था, यानी सॉरी आदम और हवा की औलाद नहीं थी, वो शरीर की थी या शैतान की औलाद थी। लेकिन ये पहली ही वर्ष में हमें साफ पता चल रहा है कि आदम अपनी बीवी हवा के पास गया, इसलिए वो आदम और हवा से पैदा हुआ था। जो काहिन था, जो पहला बेटा था आदम का, तो इसलिए ये आदम और हवा का बेटा था। ये काफी जैसे कह लें कुछ सवाल है, मैं कहूंगी कि शायद आप लोगों को नहीं पता, लेकिन ये काफी इस पे बहस या वो होती है कि जो काइन था वो आदम और हवा का बेटा नहीं था, यानी हवा से पैदा नहीं हुआ था। तो इसलिए लेकिन बाइबल हमें देखे साफ बता रही है कि वो आदम और हवा से पैदा हुआ था। और देख रहे हैं हम कि काहिन के बाद जो हाबल था वो पैदा हुआ। और तीसरी आयत से हमें ये पता चलता है कि चंद रोज के बाद यूं हुआ कि वो खेत में यानी काम कर रहे थे या अपना हदिया जो है वो खुदावन की नजर में लेके गए। इससे हमें ये भी पता चल रहा है कि कोई टाइम पीरियड जो है वो नहीं बताया गया कि इनका दरमियान में कितना वक्फा था, कितना वो था। लेकिन ये हमें पता चला कि काहिन जो था पहला बेटा जो था वो पैदा हुआ आदम का, और उसके बाद हाबल जो था वो पैदा हुआ, है ना। और इस जो पहली वर्सेस है इनसे ये भी पता चल रहा है कि वो अगर खुदाउन की हुजूरी में हदिया जो है वो लेके गए थे, तो आदम और हवा ने उनको ये एक जो तालीम थी या सिखाया था कि जो खुदावन की हुजूरी में कह लें अगर अपने हदिये नजराने जो हैं वो लेके जाने हैं या चढ़ाने हैं, तो इससे ये भी पता चल रहा है कि जो आदम और हवा थे, जो उनके माँ बाप थे, उन्होंने उनको ये तालीम जो थी वो दी हुई है। क्योंकि अब तक कोई हमें ये नहीं मिलता कि वहां पे कोई काहिन था या कोई था, तो इसलिए आदम और हवा ही थे जो उनको सिखा रहे थे कि अपने जो हदिये नजराने हैं वो खुदा उनकी हुजूरी में चढ़ाने हैं। या उन्होंने ये भी हम कह सकते हैं कि तालीम दी होगी कि जो गुनाहगार है अगर उसने खुदावंद पाक खुदा की रसाई हासिल करनी है, तो कुर्बानी का जो लहू है वो उसके वसीले से या वो बहाना वो जरूरी है, तब हम खुदावन की हुजूरी में या खुदावन की कुर्बत जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो ये एक मैं कहूंगी कि खुदावन का जो मकाशफा है या खुदावन का जो वो तालीम है कि कुर्बानी के लहू के बाइस हम खुदावन बाप की जो कुर्बत है या वो हासिल कर सकते हैं। अगर इसी को हम पीछे भी सीखें कि जो जब
آدم اور ہوا نے گناہ کر لیا تھا، تو یہ پچھلا جو چیپٹر ہے، تیسرا چیپٹر، اس کی 21 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ جب آدم اور ہوا کو خداوند نے باغ عدن میں سے جب انہوں نے گناہ کیا، ان کی سزائیں جو تھی کہہ لیں خداوند نے بتا دی کہ تو نے یہ گناہ کیا ہے، سانپ کو سزا دی، ہوا کو اور آدم کو، تو خداوند نے ان کی جو علیحدہ علیحدہ سزائیں تھی وہ بتائی تھی. سانپ کے بارے میں علیحدہ بتایا، عورت کے بارے میں علیحدہ بتایا، جو کہ ہم پہلی ہی یہ جو چوتھا چیپٹر اس میں دیکھتے ہیں کہ وہ جو سزا تھی ایک قسم کی عورت کو جو ملی تھی کہ تو درد سے کیا ہے بچے جنے گی. تو ہوا کو یہ سزا ملی تھی کہ ہوا جو ہے وہ درد سے بچے جنے گی، اور آدم کو یہ سزا ملی تھی کہ تو محنت مشقت کرے گا، ہے نا، زمین کے، اور زمین کی جو پیداوار ہے وہ کھائے گا یا لگائے گا، اور وہ تیرے لیے اونٹ کٹارے جو ہے وہ اگائے گی، اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا، ہے نا. تو آدم کے لیے یہ تھی سانپ کی جو فرق تھی کہ تو پیٹ کے بل چلے گا، ہے نا. تو یعنی یہ جو سزائیں تھی وہ وہیں پہ شروع ہو گئی تھی، اور خداوند نے ان کی ایک قسم کی جب ان کو باہر نکالا باغ عدن میں سے، تو ایک کیونکہ لکھا ہے کہ چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی جانور جو ہے برا جو ہے وہ قربان کیا ہوگا، یا تو اس کا جو چمڑا تھا، اس کی جو سکن ہوتی ہے، اس کے کپڑے جو تھے وہ خداوند نے ان کو بنائے تھے یا بنائے تھے، خداوند نے ان کو دیے. تو اس لیے وہاں پہ قربانی ہوئی تھی، وہاں پہ خون بہایا گیا تھا، اور ان کو کپڑے جو تھے وہ چمڑے کے خداوند نے خود کہہ لیں بنا کے جو تھے وہ پہنائے تھے آدم اور ہوا کو. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ خداوند کی جیسے کہہ لیں آدم اور ہوا کو خداوند نے لہو ان کے لیے بہایا تھا اور برے کو قربان کیا تھا. اسی طرح خداوند کی یہ بھید کی بات یا یہ مکاشفہ جو ہے آدم اور ہوا جانتے تھے، اور یہ انہوں نے اپنے بچوں کو بھی سکھایا ہوگا، قائن اور حابل کو بھی. لیکن ہم یہاں پہ ایک قسم کا یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو حابل تھا اس نے تو اس مکاشفے کو یعنی قبول کیا، رد نہیں کیا کہ جو جانوروں کی قربانی ہے یا لہو جو بہایا جاتا ہے اس کے وسیلے سے کہہ لیں گناہ جو ہے وہ معاف ہوتے ہیں. لیکن جو قائن ہے اس نے اس کے اوپر جیسے کہہ لیں تعلیم کے اوپر ایمان نہیں لایا اس طرح سے، یا اس نے اس کو رد کر دیا، جس کی وجہ سے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کی قربانی جو ہے وہ قبول نہیں. اور دوسرا سارا ہی اس چیپٹر میں جتنی بھی بار کاہن کا ذکر ہمیں ملتا ہے اس کا رویہ جو تھا، اور یہ ہمیں اس سے بھی یہ پتا چلتا ہے کہ اگر تو بھلا کرے، تو اس کا مطلب وہ بھلا نہیں کر رہا تھا. جو قائم تھا کہ وہ بھلا نہیں کر رہا تھا، یہ نہ صرف اس چیپٹر میں ہمیں پتا چلتا ہے بلکہ جو عبرانیوں کا خط ہے اس میں بھی اس کا ذکر ہے کہ کاہن کی جو قربانی تھی وہ افضل نہیں تھی، اور حابل کی قربانی جو تھی وہ افضل تھی. اس وجہ سے وہ راست باز جو ہے ایک قسم کا کہہ لیں راست بازی اس کو حاصل ہوئی، یہ جو حابل تھا، لیکن قائن کو نہیں ہوئی، کیونکہ اس نے ایک تو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بے دلی سے کہہ لیں یا پورے دل سے یا پورے ایمان سے جو قربانی تھی وہ نہیں چڑھائی تھی خدا ان کی حضوری میں، خدا ان کے، اور اپنے جو ایک تعلیم کہہ لیں ایک قسم کی ملی تھی ان کو باپ کی طرف سے، ماں کی طرف سے، اس پہ وہ ایمان نہیں لے کے آیا تھا کہ قربانی جو ہے یعنی لہو بہانا جو ہے ایک قسم کا جو وہ ضروری تھا کہ اگر ہم قربانیاں چڑھاتے ہیں، ایک جگہ میرے خیال میں لکھا ہے کہ خداوند کو جو قربانی ہے وہ پسند ہے نا. اور لیکن اس نے قربانی جو تھی کائن نے وہ نہیں کی تھی، دی تھی. اور اس کے رویے کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے منہ بگاڑا، اس نے وہ غضبناک ہوا،
اور اس کا منہ بگڑ گیا، اس نے بھلا نہیں کیا، اور وہ اپنے پھر جب خداوند نے اس سے پوچھا تو لکھا ہے کہ اس نے پھر جھوٹ بولا. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ساری جو ایک خصلت ہے جو ہم پیچھے سیکھتے آ رہے ہیں کہ یہ خدا یسوع مسیح نے اس کے بارے میں خاص جیسے کہا اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں، چوری کرتے ہیں یا بھائی کے ساتھ صلح نہیں رکھتے ہے نا، تو یہ ساری خدا یسوع مسیح نے کہا کہ وہ کس کی طرف سے ہے، ان کا باپ کون ہے، شریر ہے یا ابلیس ہے. ان کا جو اگر انسان جو ہے اس طرح کے اس کا بیہیویئر، اس کے اندر اس طرح کے رویے ہیں، جیلسی ہے، کیونکہ اس نے جیلسی بھی کی حابل سے، قائن نے. تو اس کی جو اس لیے یہ کیا ہے، خداوند یسوع مسیح کے اگر ہم تعلیم کو دیکھیں تو خداوند نے کہا کہ وہ جھوٹا ہے، یعنی شیطان جھوٹا ہے اور جھوٹوں کا باپ ہے. اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا جو باپ ہے وہ شیطان ہے، وہ ابلیس ہے، کیونکہ وہ کیا ہے، جھوٹوں کا باپ ہے. تو قائن جو تھا اس میں تقریباً یہ ساری وہ جتنی اب تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس نے پھر یہ خصلت جو تھی یا یہ سارا رویہ جو تھا اس کے اندر پایا جاتا تھا مطلب. تو اور پھر اس نے اس کو قتل کر دیا. اس کے اندر وہ جیلسی تھی، اور اس نے اپنے ماں باپ کی تعلیم پہ بھی ایک قسم کا ہم کہہ سکتے ہیں، جو جتنا اس چیپٹر میں ہمیں تھوڑا سا پتا چل رہا ہے کہ اس نے ان کی جو بات ہے وہ نہیں مانی. ان کی جو تعلیم تھی اس کو اس نے جو قائن تھا اس نے قبول نہیں کیا یا ایمان نہیں لے کے آیا کہ یہ ہمارے ماں باپ ہمیں بتا رہے ہیں یا ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ خون بہانا جو ہے اس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ جو ہے وہ معاف ہوتے ہیں. لیکن اس نے اس کو سیریس نہیں لیا یا قبول نہیں کیا کہ، اور اس نے پھلوں کی جو قربانی تھی وہ دے دی، کیونکہ قائن کیا تھا، کسان تھا، کھیتوں میں یعنی وہ بونے والا تھا، لیکن فصلیں لگانے والا تھا. لیکن جو حابل تھا وہ چوپان تھا، وہ جانور جو تھا وہ پالتا تھا اور ان کی نگہبانی جو کرتا تھا. اس سے یہ بھی تھوڑا سا ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ خداوند جو ہے اگر ہم آپ سب کو ہی پتا ہوگا نا کہ خداوند نے جو ہمارے، میں کہوں گی کہ بڑے بڑے خدا کے خادم یا خدا نبی جو تھے، جو چپانی کر رہے ہیں، جو بھیڑ بکریوں کی یا جانوروں کی جو ہے نگہبانی کر رہے ہیں اور ان کے لیے جیسے کہہ لیں ان کی حفاظت کرتے ہیں، جیسے داؤد ہے اور موسیٰ کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے وہ شہزادہ تھا، محل میں رہتا تھا، لیکن خداوند نے 40 سال میں اس کو ہمبل بنایا اور وہ چپانی جو تھی جانوروں کی نگہبانی جو تھی وہ کرتا تھا. خداوند نے اس کو چنا ہے نا. خداوند نے یعقوب کو چنا جب وہ اپنا جو سسر تھا اس کی بھیڑ بکریاں لکھا ہے کہ چرایا کرتا تھا، ان کی نگہبانی کیا کرتا تھا ہے نا. تو اور بھی ہمیں اس طرح کے کہہ لیں بائبل میں ملتے ہیں کہ جو جانوروں کی یا بھیڑ بکریوں کی نگہبانی جو تھی وہ کرتے تھے. خداوند نے ان کو چنا، اور خداوند یہ نہیں کہ دوسروں کو نہیں چنا، لیکن خداوند کے بڑے بڑے خادموں کو ہم جو بائبل میں ہمیں ملتے ہیں دیکھتے ہیں کہ وہ نگہبانی کر رہے تھے، وہ ان کی حفاظت کر رہے تھے. تو یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ حابل جو تھا جانوروں کی دیکھ بھال کیا کرتا تھا اور وہ اس نے پالے تھے، اور ان میں سے اس نے قربانی کے لیے جو ہدیہ تھا خداوند کی حضوری میں لے کے آیا، اور اپنے جو بھیڑ بکریوں کے پلوٹے تھے، نر جو کہ ہمیں آگے چل کے اگر ہم پڑھیں گے بار کی کتاب میں ہمیں ملتا ہے کہ نر جو تھا بلی یعنی اس کی قربانی جو تھی وہ چڑھائی جاتی تھی. اور یہ بھی حابل نے بھی ہم نے دیکھا کہ نر جو تھے یعنی پلوٹے بچے جو تھے وہ لے کے آیا قربانی کے لیے، اس نے ہدیہ جو ہے خداوند کی حضوری میں چڑھایا، اور خداوند نے اس کے ہدیے کو قبول کیا، لیکن قائن کے ہدیے کو قبول نہیں کیا. اور
खुदावंद ने जो उसकी कुर्बानी थी उसको अफसल जाना, है ना, खुदावंद बाप ने। लेकिन काहिन को ये बुरा लगा और वो उसने हसद किया हाबल से और उसने उसको खेत में कत्ल कर दिया। ये पहला कह लें जमीन के ऊपर जो कत्ल था वो हुआ, यानी काइन ने हाबल को मार दिया। और इस जो 10 आयत है, 9 आयत, उससे ये भी हमें पता चल रहा है कि खुदावंद ने उससे पूछा काइन से कि तेरा भाई हाबल कहाँ है। उसने कहा मुझे मालूम नहीं, यानी उसने झूठ बोला। पहले तो उसने कत्ल किया, फिर उसने उसको खुदावंद के साथ झूठ भी बोला कि मुझे नहीं पता। आगे जो खुदावंद ने बात कही ये मुझे बहुत ही जैसे कह लें अच्छी लगी, और कि खुदावंद उसको कह रहा है कि तेरा भाई हाबल कहाँ है, क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूँ? ये काइन ने खुदावंद को जवाब दिया। तो इस बात से ये हमें पता चलता है कि हमारा जो भाई है, हम यानी बहन भाई या भाई जो है, एक भाई जो दूसरे का है वो मुहाफिज है, चाहे मैं कहूँ छोटा है या बड़ा है, यानी मुहाफिज है। इसका मतलब है कि क्योंकि ये उसने खुदावंद से सवाल किया, तो खुदावंद ने जो पहले ही क्योंकि उससे पूछा, काइन से पूछा, खुदावंद को तो खुद ही पता था। आप हम सभी जानते हैं कि खुदावंद तो हर जगह मौजूद है, खुदावंद को सब कुछ पता है। लेकिन खुदावंद ने, मैं कहूंगी, उसको सिखाने के लिए या उसको, क्योंकि जब हम अपनी गलती कई दफा नहीं मानते तो खुदावंद एक मौका, मैं कहूंगी, कि देता है कि शायद खुदावंद ने जब उससे सवाल किया था तो तभी शायद वो डर जाता। खुदावंद का खौफ अगर उसके अंदर होता तो वो मान जाता कि हाँ खुदावंद मेरे से ये गलती हो गई, मैंने इस तरह, यानी मेरे दिल में हसद आया, मैंने गुस्सा किया, मैंने उसको कत्ल कर दिया, है ना। तो खुदावंद ये उसको एक जिस तरह शायद आपको याद हो कि पतरस ने जब खुदावंद का इनकार कर दिया था, तो खुदावंद यीशु मसीह ने उससे जब इकरार करवाया, यानी पूछा उससे, क्या खुदावंद को नहीं पता था, है ना। खुदावंद यीशु मसीह को पता था कि पतरस जो है वो मुझे प्यार करता है, लेकिन खुदावंद ने फिर भी उससे पूछा, यानी मैं कहूंगी कि एक माफी का या एक जो उसके मुंह से निकला पतरस से कि नहीं खुदावंद मैं तुझे प्यार करता हूँ। 3 बार उसने इनकार किया था, तो फिर 3 बार खुदावंद यीशु मसीह ने उससे इकरार करवाया, है ना, और कह लें कि उसके गुनाह धुल गए या उसने जो इनकार किया था वो माफी हो गई, और खुदावंद ने उसको फिर चुन लिया कि मेरी भेड़े चरा, है ना, खुदावंद यीशु मसीह ने। तो ये एक हाबल को भी मैं कहूंगी कि एक खुदावंद ने मौका दिया था, एक उसके पास एक रास्ता था कि अगर वो वहां पे इकरार कर लेता कि हाँ खुदावंद मैंने उसको कत्ल किया है, मैंने उसको मार दिया है ना, तो शायद उसकी वहीं पे खलासी हो जाती, वहीं पे उसकी माफी जो है वो हो जाती। तो लेकिन उसने मौका जो था गवा दिया और उसने इनकार कर दिया। उसने कहा कि क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूँ। इसका मतलब है कि भाई जो है अपने भाई का मुहाफिज है। कहीं पे भी आपके बहन भाई हैं, कुछ वो गलत कर रहे हैं, कुछ भी आ, वो ठीक रास्तों पे नहीं चल रहे, कहीं गलत कर रहे हैं, नाफरमानी में चल रहे हैं, तो मेरा जैसे कह लें भाई का काम है कि वो उसकी रहबरी करे, उसकी रहनुमाई करे, उस किसी भी तरह से हम कह सकते हैं कि दुआओं में उसको उठाए, उसके लिए दुआ करे, रोजे रखे, या वो अगर सुन ले तो उसके साथ उसकी काउंसलिंग करे।
لیکن اس سے ہمیں یہ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہماری یعنی ہمارا کام ہے کہ اپنے بھائی کی حفاظت کرنا، اپنے بھائی کو گناہوں سے یا بری راہوں سے روکنا، اس کو سمجھانا، جس طرح کہ ہم پطرس کا بھی دیکھتے ہیں کہ خداوند نے کہا کہ جب تو مضبوط ہو تو اپنے بھائیوں کو بھی جا کے مضبوط کرنا۔ اس کا مطلب مسیح میں بھی بہن بھائی اور جو خونی ہمارے کہہ لیں رشتے دار ہیں، بھائی ہیں، ان کی بھی اگر ہم مضبوط ہوں تو پھر ان کو بھی جا کے مضبوط کرنا ہے۔ بھائیوں کی حفاظت جو ہے یا ان کی بچا کے ان کو رکھنا برے کمپنی سے، برے لوگوں سے، تو یہ بھائی کا ایک خداوند کی طرف سے میں کہوں گی کہ ایک ڈیوٹی ہے یا ایک کام ہے جو خداوند نے مجھے اور آپ کو سونپا ہے کہ ہم نے حفاظت کرنی ہے۔ اگر میں سیدھے راستے پہ چل رہا ہوں تو میرا کام ہے، جس طرح پطرس کو خدا نے کہا کہ جب تو خود مضبوط ہو جائے تو بھائیوں کو بھی جا کے مضبوط کرنا ہے۔ اس لیے ہم خود ہی نہ جیسے کہہ لیں نجات پائی ہے تو ہم دوسروں کے لیے یا اپنے بہن کے لیے، بھائی کے لیے درد نہ رکھیں۔ یہ ہماری ڈیوٹی لگی ہوئی ہے۔ میں تو یہی کہوں گی کہ اس آیت سے جو مجھے میرے دل کو مطلب ٹچ کیا کہ خداوند نے مجھے اور آپ کو اس لیے چنا ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے بوجھ لے کے دعا کریں، بوجھ لے کے جو اگر کچھ بھی غلط وہ کر رہے ہیں، اگر نہیں بھی سن رہے، کیونکہ اکثر ہی ایسے ہوتا ہے، دیکھا ہے ہم نے کہ اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو وہ جب اس کو ہم کچھ سمجھانے کی کوشش کریں تو وہ اس وقت وہ سمجھ نہیں رہا تھا، لیکن اگر نہیں بھی ہو رہا تو ہم کیا کریں، اس کے لیے دعائیں کریں، روزے رکھیں۔ اگر وہ ہماری کاؤنسلنگ کو نہیں بھی لے رہا تو ہم دعا میں ٹھہریں، کیونکہ ہم نہیں کر سکتے لیکن خداوند ان کے دل کو تبدیل کر سکتا ہے، خداوند ان کو بدل سکتا ہے۔ میں اور آپ نہیں بدل سکتے، لیکن خداوند ان کی اندر سے دل کو تبدیل کر سکتا ہے، سوچوں کو تبدیل کر سکتا ہے۔ لیکن میرا اور آپ کا کام ہے کہ ہم بوجھ لے کے دعا کریں، تاکہ کاہن نے جس طرح کیا کہ وہ اسے حسد کرتا تھا اور غصے میں تھا، اور اس نے اپنے ہی بھائی کو مار دیا، ہے نا، قتل کر دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم بھی اس طرح سے چل رہے ہیں، خود غرضی میں چل رہے ہیں، اپنے ہی بارے میں سوچ رہے ہیں، قائن نے بھی اپنے ہی بارے میں سوچا کہ اس کو یہ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا تو اس نے اس کو مار دیا، ہے نا۔ تو بالکل اسی طرح ہم بھی کہیں نہ کہیں ہوتا ہے کہ اپنی خود غرضی کہہ لیں یا اپنے فائدے کے لیے کئی دفعہ ہمارے منہ سے کوئی ایسی باتیں نکل جاتی، ہم جیسے اب ہمیں پتا ہے کہ اس نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ لفظوں سے ہی ہم کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اپنے بہن بھائیوں کو مار دیتے ہیں، یعنی روحانی طور پہ کہہ لیں کہ ہمارے منہ سے ان کے لیے کوئی ایسی گندی بات نکل جاتی ہے، کوئی ایسے غصے میں ہم بول دیتے ہیں، تو وہ ایک قسم کا ہم جس طرح لکھا ہے کہ یہ زبان جو ہے زہر قاتل سے بھری ہوئی ہے، تو ہم ان کو کچھ برا بول ہی دیتے ہیں، تو اس طرح کا ایک قسم کا کہہ لیں کہ ہم نے روحانی طور پہ ان کو ایک قسم کا مار دیا، قتل کر دیا، ہے نا۔ تو اس لیے خداوند کی میں کہوں گی کہ آج کے چیپٹر میں جو مجھے سمجھ لگی ہے کہ ہمارے منہ سے کبھی اپنے بھائی کے لیے کوئی گندی بات نہ نکلے۔ آگے چل کے خداوند یسوع مسیح نے انجیلوں میں ہمیں بتایا کہ اگر تو اپنے بھائی کو بیوقوفی کہتا ہے تو سزا کے لائق ہے یا عدالت کے لائق ہے، یعنی تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم، میرا خیال ایسی تو بہت دفعہ یہ کہنے کہ اپنے بھائی کو کوئی اس نے کام نہیں صحیح طریقے سے کیا یا کچھ تو ہم اس کو جو بیوقوف ہے یا تو تے پاگل ہے، تو تے اس طرح کے ہم کئی دفعہ لفظ جو ہیں بے دھیانی میں یہ کہہ لیں یا ہم بول دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے قتل جو ہے وہ کر دیا، اپنے بھائی کو ہم نے روحانی طور پہ مار دیا اور سزا کا حکم ہمارے اوپر ہو گیا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، ہے نا، کہ خداوند نے کہا کہ اگر تو نے اپنے بھائی کو بیوقوفی کہا ہے، نادان کہا ہے،
تو ایک قسم کا ہم نے قتل جو ہے کر دیا. اس لیے ہم یہ نہ سوچیں کہ اب میں نے تو یعنی کسی گولی سے یا تلوار سے یا اس طرح میں نے تو خون نہیں کیا. لیکن اب ہم نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے بھی اگر زبان سے ہمارے ایسا کچھ نکل جاتا ہے اپنے بھائی کے لیے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اس کو روحانی طور پہ قتل کر دیا. اور یہ خون کا جو ایک الزام یا سزا جو ہے وہ ہمارے اوپر ہو گئی ہوئی ہے. کیونکہ یہ وہ ورس نہیں مجھے ملی، سوری، اگر جہاں پہ خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ سزا کا حکم ہمارے اوپر ہو گیا ہے اگر ہم نے اپنے بھائی کو صرف بیوقوفی کرا. تو ہم تو نہ جانے کتنی کتنی باتیں جو ہیں اپنے بھائی کے بارے میں کہہ دیتے ہیں، بہن کے بارے میں. یا تو آج اگر ہم کسی نے بھی بلکہ کہا ہی ہوگا تو ضرور ہم خداوند کی حضوری میں کہہ لیں اپنے آپ کو جھکائیں، معافی مانگے، توبہ کریں کہ خداوند مجھے معاف کر. جس طرح خداوند نے دیکھیں اس کو موقع دیا تھا، آج میرے اور آپ کے پاس بھی موقع ہے. خداوند نے آج کی جو آواز ہے، جو کہہ لیں میرے ساتھ آج بات کر رہا ہے، خداوند آپ کے ساتھ بات کر رہا ہے، کیونکہ آگے جو ہے ہم دیکھیں گے کہ پھر اس کی سزا جو ہے وہ کیا ہے. تو وہ اگلے ویک ہم دیکھیں گے، ہے نا. لیکن آج ہم معافی مانگے، توبہ کریں کہ کہیں پہ بھی ہم نے اپنے بھائی کو اگر برا ہی کہا ہے، اس کے بارے میں کچھ بولا ہے، یا بیوقوف تو میرا خیال ہے ہم بہت ہی زیادہ آج کل تو کیا اس کو بولیں کہ ایک ایسے ہی اس کو بنا لیا ہوا چھوٹی سی بات. لیکن خدا ان کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اگر تو نے اپنے بھائی کو بیوقوف کہا تو سزا کے لائق ہے. یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس کو روحانی طور پہ مار دیا. تو اس لیے خداوند مجھے اور آپ کو معاف کرے. ہم آج توبہ کریں اور خداوند کا کلام جو جس دن وہ بات ہم سے خداوند کر رہا ہوتا ہے، اصل میں اس دن خداوند نے یا اس وقت خداوند مجھے اور آپ کو آزاد کرنا چاہ رہا ہوتا ہے. اس وقت خداوند چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ غلطی میرے اندر ہے، یہ گناہ جو ہے وہ میں نے کیا ہوا ہے. تو ہم قائن کی طرح نہ بنے کہ انکار کر دیں کہ نہیں نہیں مجھے نہیں پتا، میں نے تو نہیں ایسا کبھی بولا، یا میں نے نہیں. آج جہاں کہیں بھی میں نے بولا ہوا ہے یا سوچوں میں ہی کیا ہے، تب بھی ہم معافی مانگے کہ ہم اپنے بھائی کے محافظ ہیں. ہمارے منہ سے اس کے لیے برکت نکلے، ہم اس کے لیے دعائیں کریں، ہم اس کے لیے روزے رکھیں. میں کہوں گی کہ جیسے شفاعت کریں، رو رو کے گھٹنے ٹیک کے ہم دعائیں کریں. جس طرح کے جو ابراہیم تھا، لوط جب اس شہر میں تھا سدوم اور عمورہ میں، تو ابراہیم نے اس کے لیے شفاعت کی تھی کہ خداوند یعنی تو بچا لے، ہے نا. تو آج میں اور آپ بھی اپنے بہن بھائیوں کے لیے کہیں ہم نے کچھ بولا ہے، سوچا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں سب بھی کچھ نہ کچھ غلط کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارے منہ سے ایسی باتیں اپنے بہن بھائیوں کے لیے نکل جاتی ہیں یا ہم سوچتے ہیں. تو آج میں اور آپ معافی مانگے، کیونکہ آج خداوند کا یہ والا مسئلہ جو ہے وہ ہمارے اوپر ٹھہرا ہوا ہے. خداوند آج مجھے اور آپ کو معاف کرنے، آزاد کرنے، رہائی دینے ہمارے درمیان اترا ہوا ہے. خداوند کا مسئلہ اس وقت ہمارے اوپر ٹھہرا ہوا ہے کہ جہاں کہیں بھی ہم نے اپنے بھائی کے بارے میں کچھ بولا ہے کہ یہ تو کبھی کامیابی نہیں ہو سکتا، یہ تو بیوقوف ہے، یہ کوئی کام ٹھیک سے کرتا ہی نہیں ہے کچھ، یا جیلسی کی ہے جس طرح قائن نے کی تھی، ہے نا. تو آج میں اور آپ خداوند سے معافی مانگے، توبہ کریں اور خداوند تاکہ مجھے اور آپ کو معاف کرے. اور جس طرح قائن کے اوپر سزا کا حکم ہو گیا تھا، میرے اور آپ کے اوپر آج خداوند یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے جس طرح اس کو پترس کو خداوند یسوع مسیح نے موقع دیا اور اس نے معافی کہلے مانگی اور اس نے اقرار کیا کہ خداوند میں تجھے پیار کرتا ہوں، نا. تو آج میں اور آپ بھی اقرار کریں کہ ہم اپنے بہن بھائیوں سے پیار کرتے ہیں اور ہم
ان کے لیے باعث برکت ثابت ہوں، ہے نا، ہم ان کے لیے شفایت کرنے والے ہوں، درد لے کے بوجھ لے کے دعائیں کرنے والے ہوں. ٹھیک ہے وہ غلط کہیں کر رہے ہیں تو ہم ان کے لیے بوجھ لے کے دعا کریں اور خداوند ان کو اس میں سے نکالے. جس طرح خداوند یسوع مسیح اب کیا کر رہے ہیں، ہم گناہ کر رہے ہیں، ہم کہیں نہ کہیں خطائیں، بدکاریاں، حرام کاریاں، زنا کاریاں کر رہے ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح اس وقت ہمارے لیے شفایت کر رہا ہے. تو اس لیے میرا اور آپ کا بھی کام ہے ہم شفایت کریں اپنے بہن بھائیوں کے لیے، کیونکہ خداوند کے کلام سے ہمیں یہی سمجھ لگ رہی ہے کہ ہم اپنے بھائی کے محافظ ہیں. تو خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی برکت دے، اور ہم دعا میں ٹھہریں گے. اور میں سریہ سے درخواست کروں گی کہ وہ ہمیں دعا میں لیڈ کریں اور خداوند جو ہے ہمیں معاف کرے، تاکہ یہ گناہ جو ہے، یہ سزا جو جیسے قائن کو ملی، اگلے ویک ہم سیکھیں گے، تو وہ سزائیں ہمارے اوپر ٹھہری نہ رہیں. خدا یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے وہ گناہ جو ہیں وہ دھل جائیں. جس طرح کہ آدم اور حوا نے قائن اور حابل کو یہ ایک قسم کی تعلیم دی تھی کہ خون بہائے بغیر معافی بھی نہیں، اور ہم خدا کی قربت نہیں حاصل کر سکتے. جی سریہ، گاڈ بلیس. ہاں جی، پریز دی لارڈ.